थोड़ा जा महकदा वास्कुल जिंदगी दराज अली दियां दहियां राजी होवन तेरा नौकर बाबा हुसैन दी महाराजी होगी जिन्हों समझ आई ओदी हाय निकली ये तो नहीं आखना जो तुसा थके होए इब्तदाए मजलिस थकन का सवाल ही पैदा नहीं होता हो सकता है बरार शाह इन्हों समझा न सके होवे जो कौन गरीब है ते कदन गरीब होया कायनात दा पहला गरीब हुसैन और थोड़े हाल लियो करो सवाल बरार शाह तू जो आदे हुसैन गरीब है दसा कदन गरीब होया है गरीब उदा होया है जदा मदीने मां मरेंदे दिठे है और आना लियो वाह भाई वाह तेरा भला होवे बाबा जी नौकरा बाबा अली दियां दहियां राजी मन सैयदादा लख वरिया खां जी लख वरिया खां जितने शामिल हो गए गरीब उदा होया है जदा लोग हुसैन दी मान घर च मारिया है हुसैन दा आवाज नहीं हया करो ए उधर जिथे मेरा नाना रुकदा सोना शामिल हो गए लख वरिया भला दहिया दे परदे नहीं जी लख वरिया जी लख वरिया जी लख वरिया मैं सदके हो जावा मैं सदके हो जावा अज़ादार है बुजुर्ग आदे सैयदादा जड़ी पहली गल की आए दी वजाहत करके दस जो हुसैन आजाद दा गरीबा रोण वाले अज़ादार चकवाल दा हर अज़ादार जानदा है शिया होवे या सुन्नी होवे बंदिया दे यार हुसैन तो होए जे नबियां दे सुल्तान मोढियां ते चा क्या देन हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन हुसैन मेरे चोए मैं हुसैन चोआ रोण वाले वत गरीब क्यों सदे हो गरीब वजह तो सददे हैं गरीब उदा होया जदा अखां वेदिया मां मरे दे सैयदादा हया करो मेरी मां दा एहतराम मेरा नाना करदा सैयदादा हया करो मेरी मां दे खाने असमा वाह भाई वाह भाई बड़ी रूहानियत मैं सदके हो जाऊं मैं सदके हो जाऊं मालिक इस साल मैं लखवरिया दियां ली दियां राजी होवन तेरा नौकर बाबा तेरा नौकर बाबा जेड़ा सोना तुस सुनिया तकरीबन मेरी हर चेहरे ते निगाह है कोई ऐसा अज़ादार नहीं जिहदी अख दा वुज़ू ना होया हो इस दा नाम मजलिस हुसैन इब्तदाए मजलिस चेडी सोहनी रूहानियत है मेरा दिल आदे मैं जुमले छोड़ा नहीं रोवण वाले करो सवाल इबरार शाह दसा हुसैन दी होर ही कोई गुरबत है या कोई ना रोवण वाले मैं दस देना कायनात दा पहला गरीब है जिस अखां वेंदियां कली मां नहीं धी मरी दी दिठी है सैयदादा हया करो दुश्मनी मर्दा नाल धियां नाल दुश्मनियां नहीं रोण वाले सैयदादा गाजी फिरा मेरे धे वडे मरे दे जी मैं नौकरा बाबा ली दियां धियां राजी होवन आयो मैं सदके हो जावा आयो मैं सदके हो जावा रोवण वाले अज़ादार ना दिन सैयदादा इस तो वड्डा मसैब नहीं हो सकता रोवण वाले अज़ादार जेड़ा बंदा करबला रोंदा है अगर मोहम्मद दी धी मदीने जख्मी ना होया हुसैन तेरा दरबा नाल ना कुसया मेरी सैन आलिया गदादारा जंगला च ना रुलिया शाम दफन ना होया सच्चा हो जावा धियां ली दियां राजी होवन बड़ा सोना शामिल होए बड़ा सोना शामिल होए रोवण वाले आदत नहीं इबादतन वैन पड़दा रहना एडा जो सोना जुड़े हो
दिल आदा मैं वैन छोड़ा नहीं। आओ सारे रल के अज़ादारों इबादत शामिल होइए। मैं प्यादा जैंदी दाई कुरान दी कारी होवे हुसैन दी क्या तारीफ है। वाया मसले तो नहीं भूल सकते जिंदा कलब कुरान शरीफ है। तुहाडी हाय सैन दी गवाही होनी है, तुहाडी हाय सैन दी सदाकत दी गवाही होनी है। वो आया मसले तो नहीं भूल सकते जिंदा कलब कुरान शरीफ है, जिंदा कलब कुरान शरीफ है। वैन मैं पढ़ना है तुसा करनी होया क्या आया। मैं प्यादा रब जान दरबार च क्या होया तई इतनी सैन नहीं है। आए घर तई उठ दे बहादे बेबे नाई इतने सैन थे। जी नौकर बाबा, जी नौकर बाबा, जी नौकर बाबा, नौकर बाबा। मैं सबके हो जावा, मैं सबके हो जावा। धियां ली दियां राजी हूं, धियां ली दियां राजी हूं। जैंदी एक सवाल है मेरा हर मुसलमान हाथ भी बनी खलोता अज़ादारां दे दरम्यान हाथ बन के अहले सुन्नत फिरावां के सवाल करना चाहना। मैं प्यादा जैंदी दाई कुरान दी कारी होवे हुसैन दी क्या तारीफ है। वाया मसले तो नहीं भूल सकते जिंदा कलब कुरान शरीफ है, जिंदा कलब कुरान शरीफ है। इस सैन नाल होया क्या है। मैं प्यादा रब जान दरबार च क्या होया तई इतनी सैन नहीं है। आए घर तई उठ दे बहादे बेबे नाई इतने सैन सहे। सत्य हो जाओ, सत्य हो जाओ। जी जी मैं नौकर बाबा, जी नौकर बाबा। अली दियां धियां राजी हूं। हाय मैं सत्य हो जाऊं, हो मैं सत्य हो जाऊं। हाय मैं सत्य हो जाऊं। धियां ली दियां राजी हूं। मैं सत्य हो जाऊं, मैं सत्य हो जाऊं। एक वैन है जड़ा मैं जी नौकर बाबा ली दियां धियां राजी हूं। जैंदी दाई कुरान दी कारी होवे हुसैन दी क्या तारीफ है। वो मसले तू नहीं भूल सकते जिंदा कलब कुरान शरीफ से होया क्या आया। मैं प्यादा रब जान दरबार च क्या होया ना तई इतनी सैन नहीं है। आए घर तई उठ दे बहादे बेबे नहीं इतनी सैन दे। जड़ियां दियां अम्मा रब दे लोग मैंने मारिया। मैं सच्चा हो जाऊं, मैं सच्चा हो जाऊं, मैं सच्चा हो जाऊं। धियां ली दियां राजी हूं, धियां ली दियां राजी हूं। रोण वाले अज़ादार एडा सोना शामिल होयो। मैं सच्चा हो जाऊं, मैं सच्चा हो जाऊं, मैं सच्चा हो जाऊं। कमाल रूहानियत बात होगा। इब्तिदाए मजलिस में इतना सोचा नहीं जिदा सोना तुसी शामिल हो गए। रोण वाले अज़ादारों एक वैन मैं 2-3 दिहाड़े पहले लिखे। रोण वाले अज़ादारों जितने शामिल हो गए हो तुहाडी नगरी चो अज पहली दफा इस वैन की इब्तिदा इतनी रूहानियत वाले माहौल चो करना चाहना। मैं प्यादा पाक मलिकातुल अरब बीबी ने एहसान दीन तलाए वा सब दीन सलामत खराज किता घर विच फाके आए हैं घर विच फाके आए रोवण वाले अज़ादारों जिस
جس بی بی دین اسلام تے خرچ کیتا ہے اس بی بی ازاداروں منگیے کیڑی شے وے آکھی کیڑی شے وے میں پیادا جیڑی آکھی ٹر گئی دنیا تو او میری تھی نو کوئی نہ رواوے ہویا کیا ہے پر اوندی دھی کو گھر چماریا نہیں کہ امات حیا جڑیاں دیاں یما جدیاں پارت دیندیاں میں دھی رول گئیاں میں صدقے ہو جاؤں میں صدقے ہو جاؤں میں صدقے ہو جاؤں او میں صدقے ہو جاؤں میں صدقے ہو جاؤں میں صدقے ہو جاؤں حسین دی ماں تواڑیاں مکانہ قبول اور منظور فرمائے شالاں اپنے دکھت کدی آئے نہ کرو ماں خدا حسین بادشاہ نو رونا بہت بڑی عبادت اس تو ود کوئی عبادت نہیں جتنے روندے بیٹھے ہو میں بخدا ارادہ کچھ ہو رہی لیکن جتنا سونا تسی شامل ہوئے ہو سید بیاں مظلوم دا ذاکر بیاں 14 دا زواریاں دل لے وی آج دکھ پڑا میں سید آدے بزرگوں جڑے چٹیاں داڑیاں لے توڑا نوکرہ بابا بزرگ دادارے نہ دن سید آدھے کوانی میں پیڑ پر میں پیادا جندی دائیں قرآن دی کاری ہوئے حسین دی کیا تعریف ہے وایا مسئلے تو نہیں بھول سکتے جہندہ قلب قرآن شریف روندے کے ودے آیا میں پیادا رب جان دربار کیا ہویا اور تھی اتنی سین نہیں ہے آئی گھر تائیں اٹھ دے بہا دے بے بے نائی اتنی سین زین نوکر ازادار دا میں نوکر ایتا بزرگ چٹی داڑیاں لیں جدوں اللہ کرے میں چٹی داڑیاں لے دا حیا کردہ رونا لے ازادار بزرگاں دی چٹی داڑیاں دن سید آدھا جتھا کرنا پیوں میں ایک واری وین پھر سنا جندی دائی قرآن دی کاری ہوئے یہ جڑے آئے نو پہ کر دے تسی آئے کر کے گواہی پہ دیں دے ہو جو سین سچیا وہ جندی دائیں قرآن دی کاری ہوئے حسین دی کیا تعریف ہے وایا مسئلے تو نہیں بھول سکتے جہندہ قلب قرآن شریف تے روندے کیوں ودنے شیعہ میں پیادا رب جان دربار کیا ہویا وہ تھی اتنی سین نہیں ہے آئی گھر تائیں اٹھ دے بہا دے بے بے جڑی آدھی آئی بابا قبر چبائرہ دھیر ہو لگیا معافی مانگے وہ میں صدقے ہو جاؤں معافی مانگے وہ میں صدقے ہو جاؤں یقین کامل ہے اگر میں وینی پڑھدا رہا گھنٹہ تو سازاداران دی ہائے بلند ہوندی رہنی کداں وکھریاں بے کے سوچنا ضرور
جو رسول دیاں دیاں نال مسلماناں کتنی دشمنی ادا کیتی اور کتنی دشمنی اج پہ کرتے ہیں. اے میرے نال قبلہ غلام رضا جھنڈوی صاحب موجود ہیں جس ویلے اسی پاک سیدہ دی قبر تے گئے نا سلام کرن دی غرض نال تے بزرگو بھائیوں جداں اساں سلام کرن دی غرض نال بسم اللہ مالکاں دے عزتاں لئی مدا خان تشریف فرما ہو گئے اور قریب آ جاواں روون والے عزاداراں او میں جس ویلے اسی سلام کرن پہنچیا نا تے جھنڈوی صاحب میری باہ نہ پی انہاں کہ سیداں تسی کم از کم سید اپنے آپ نو امیر نہ صدایا کرو. انہاں کہا میں کہ کیوں اساں دوویں رو پے تے ایک بین دے گل وچ بائیں پا کے اسا کہا رو کے اسا کہا اس وجہ تو غریب صدایا کرو امیر نہ صدایا کرو. کسے دی وی دادی دی پوچھو نا بھی قبر کیڑی جاتے تے لوگ دستے نے جھنکا نہیں دیندے. تسی او سید ہو جنہاں نسی پوچھئے بھی تہاڈی دادی دی قبر کیڑی جاتے ویکھ مسلمان جھنکا دیندے. او میں صدقے ہو جاواں او میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں میں صدقے نہیں علی دی رضی میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں. کداں سوچنا ضرور ویکھو نا کتنی دشمنی سادات نال رسول دی زخمی دھی نال کلی دشمنی نہیں کیتی. دشمنی آج بھی جاری ہے. کیویں آپ میں ذرا گواہی دے وہ ترے قبراں پورے جہان تے ہن بھی ویکھ لو ترے قبراں پورے جہان تے اج بھی ای ہو جائیاں جتھے مسلمان سلام بھی نہیں کرن دیندے جان بھی نہیں دیندے. رومن والے عزاداراں پہلی قبر محمد دی زخمی دھی دی قبر ہے جتھے زوار اگر جاوے تو لوگ مارتے نہ. رومن والے تے دو او دھیاں نے جڑیاں اج بھی قاتلاں دے شہر دفن ہیں. ایک علی دی زخمی دھی ہے ایک حسین دی دسی دھی. او میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں. انہاں ترے دھیاں دی قبر تے بلکہ بھائی غلام عباس جدہ میں پہلی دفعہ شام گیا اے بھی میرے نال موجود ہیں اور مالکان دا عظیم مدا خان با خدا خاص کر میں بہن بھرادا انہاں تے مظلوم دی غربت تے رومن والے اسی موجودہ سے اساں آپ جدہ شام گیا پہلی دفعہ رومن والے جدوں میں گیا نا تے اپنے ہتھاں نال اساں چندرے عزاداراں حسین دی دھی دی ذریعے دے آپ کھلایا. او میں صدقے ہو جاواں کدی قبراں نے بھی جندرے لگے ہر جہاں تے بندہ آزادی نال قبراں تے جا سکدا. میں صدقے ہو جاواں ہر جہاں تے بندہ آزادی نال جا سکدا ہے. رومن والے واحد اترے قبراں جتھے آج بھی عزادار ہن بھی ملن نا یادیں سیدزادہ او شام دے راہ کداں کھل سن. رومن والے عزاداراں کتھے ہی روندیاں اکھاں نال دعا کرو اس امام دا جلدی ظہور ہوے جڑا پردہ غیبت وچ روز آدھا ہے میرے اللہ من اذن ظہور دے میں جا کے اس نانے دی کمینی امت کو لو پوچھاں تو میریاں دعاں دادیاں دا جرم کیڑا. ایک بازار کیوں روندی رہی ہے ایک دربار کیوں مرحبا مرحبا. صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں میں صدقے ہو جاواں صدقے ہو جاواں. علی دیاں دھیاں راضی ہوں رومن والے عزاداراں نبی دی زخمی دھی مضمون نہیں احساس پڑھنا چاہنا مکمل مضمون پڑھن دا وقت نہیں ہوندا. رومن والے عزاداراں قریب تو ایک دا ایک وین کرنا چاہنا نبی دی دھی بلکہ جملہ یاد آ گیا تے پڑھ دینا. مولا امیر کائنات نو مسجد کوفہ تشریف فرما صحابہ موجود مولا نے نا ایک صحابی سامنے آیا اسا کہ مولا یہ مرد تے اوکھا ویلا کداں آندا ہے. مولا فرمایا تھوڑیاں نگاہاں چ مرد تے اوکھا ویلا کیڑا ہوندا ہے. ایک صحابی بولیا کہ مولا مرد تے اوکھا ویلا ہوندا ہے جدوں بیمار ہوے مولا اودیاں عیادت کرن والا کوئی نہ ہوے او کلا ہوے ان کوئی تیمارداری کرن والا کوئی نہ ہوے. مولا فرمایا ہاں یہ بھی بڑا اوکھا ویلا ہے. مولا ایک صحابی اور مولا میں دسدا مولا جداں کوئی بندہ اپنے پتر دا جنازہ چاہے مولا یہ بڑا اوکھا وقت ہوندا ہے. مولا فرمایا ہاں یہ بھی بڑا وقت اوکھا ہوندا ہے. ایک اور صحابی اٹھیا اس کہا مولا مرد تے اوکھا ویلا او ہوندا ہے
जदां उस किसी का कर्ज देना होवे, उहदे कोल पैसे ना होवन कर्ज वापस करने वास्ते, वो बंदा उहदे बूहे ते आया होवे ते मौला ये बड़ा औखा वक्त हुंदा है। मौला फरमाया हाँ ये भी औखा वक्त हुंदा है। ये गल्लां सुन के अली जैसा बहादुर इमाम रज रुना रोवण वाले हो जिवें तुहाडे चों चंद बंदे हैरान हो गए इन्हां जो मौला अली इन्हां दीयां गल्लां सुन के ते रुने क्यों? ये त्रेवे दे त्रेवे मौला दे कदमां ते बोसा दे के आदे मौला कोई गलती हो गई है ते माफी मंगदे हां। फरमाया नहीं, जेड़े तुसां औखे वेले दसे ने ये भी ठीक है, लेकिन मर्द ते सब तो औखा वेला ओ हुंदा है जदां कोई ओदे वेदियां ओदी ज़ौजा न मारे। मौला फरमाया मैं ओ गरीब हाँ जड़े मैं वेदा रहा लोग मोहम्मद दी दीन मारदे रहे मेरे गल च रस्सियां। मैं सदके हो जावां, मैं सदके हो जावां, तेरियां धीयां दे पर्दे उमन जिन्हां आजादारां दी है निकली। मैं सदके हो जावां, मैं सदके हो जावां, मैं सदके हो जावां। नबी दी धी फरमाया जाओ बेटा कब्रे नबी ते मेरी सेहत वास्ते दुआ कर रहा हूं। बेहतर जानते हो मजमून का कितना हिस्सा छोड़ दिता है। रोवण वाले दारों हसनैन करीमैन शरीफैन टुर पे नाने दी कबर वाले पासे। मैनू जरा बोल के जवाब दिओ जदां किसी मां ते आखिरी वेला आवे वो पुत्रन टुरदी है कोल बांधदी है ना। रब जाने कितनी जख्मी आई मोहम्मद दी धी टोरियां उस पुत्रां नूं। रोवण वाले दादरों हसनैन करीमैन शरीफैन टुरदे हुए नाने दी कबर ते आ गए। आके अमीर बह गया सिरांदी, गरीब बह गया पवांदी। इहो जड़ियां नाने नाल गल्लां कीतियां ये पढ़ के मेंबर अपने भाई दे हवाले करिए। रोवण वाले दादारों अमीर वैन करके आदा नाना मैं तेरा ओ पुत्र हां जिन्हों भरी मस्जिद नबवी विच सारियां दे सामने आख्या या हसन तू अमीर है। नाना मैं एक तेरे नाल गल करन आया। नाना साडी मां बहुत बीमार है। नाना मां सन अगे भी तेरे कोल टुरदी आई लेकिन अज अंदाज वखरा ही। आदे नाना रब जाने पता नहीं केड़ा बंदा है जेड़ा इशारा समझ के हाय कर सी। आदे नाना रब जाने क्यों जदा अज टुरिया स ना मेरा मुंह चुमदी आई हुसैन दा गल चुमदी आ। वाह भाई वाह थोड़ा भला होए जिदी हाय निकलिए। नाना रब जाने क्यों हुसैन दा गल चुमदी हा मेरा मुंह चुमदी। मरहबा मरहबा सैयदा मैं सदके हो जावां, मैं सदके हो जावां। कोई जवाब नहीं आया। गुरबत दा दारों हुण पिया शुरू करदा। हुसैन नाने दी कबर नूं आन लाया बिरा दी गल्लां सुनदा रहा। रोवण वाले दा दारों बिरा दे हथ ते हथ रख के आदा अगर नाराज ना होवे तुसी मेरे भिराओ मैं आप नाने नाल गल ना कर लवां। फरमाया मेरा वीर कर ले गल। रोवण वालियों कब्रे नबी ते हथ रख के आदा नाना ए अमीरे मैं गरीब हाँ। मेरे अल्लाह शान गरीबी कोई न होए बुलावे जितने आजादार शामिल हो गए कब्रे नबी ते मत्था रख के आदा नाना मैं हूं हुसैन जिदी वजह नाल सजदा वधाया। रोवण वाले आजादार दो जनाज़ां दा वेला याद कराया। आदा नाना मैं हूं हुसैन जिन मदीने दियां गलियां च मोडियां ते चा के वल्ले दियां जुल्फां नपा के फरे मदीने वालियां नूं दसदा है जो हुसैन मेरे च मैं हुसैन च। आदा नाना ए तां अमीर लुकैंदा रहा मैं दसदा साडी मां बीमार नहीं जख्मी है ते सुन नबियां दा सुल्तान साडी मां को तेरे आया उम्मतियां मारे गाल दबा अरमान तेरा रखा दे ताजीम जदी किते उठदा है होंदे भुल्लण दे ऐलान रो रो के पिया दे क्या नाना पूरा। मरहबा मरहबा रोण वालियां जादार कबर हलन लग पई हौले हौले आवाज आंदा मेरा लाल मैं तन जन्नत दा
دا سردار بنایا غریب کیوں سدینا ہے آدھا نانا جے میں عزاداروں سرداراں ودا ہکا گل دا جواب دے جے میں سرداراں کیوں ماریا ہے ان مسلمان ساڈے مان گھر وچ آ کے تروٹ پسلیاں